अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हमाद हसन और आप देख रहे हैं दी न्यूज़ लाइन। नाज़रीन, कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद में सूरत हुजरात में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि ऐ ईमान वालो, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई ख़बर लेके आए तो उसकी खूब तहकीक कर लिया करो। कहीं ऐसा ना हो कि अपनी कम इल्मी में तुम किसी कौम को नुकसान पहुँचा बैठो और बाद में अपने किए पर पछताओ। नाज़रीन, आज का मेरा ये व्लॉग पाकिस्तान में चंद रोज़ कबल जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी में जो एक इंतहाई अफसोसनाक और इंतहाई शर्मनाक, क्या अल्फाज इसके लिए इस्तेमाल करूं, शायद मैं अल्फाज का चुनाव सही से नहीं कर सकता। इंतहाई जो है वो शर्मनाक वाक़या पेश आया है। इस पर जो है कुछ हक़ाइक़ हैं, कुछ सवालात हैं और इस पर कुछ गलत फहमी हैं, जिस पर मैं कोशिश करूँगा कि अपने नाज़रीन को जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू, ये मैं अपना नज़रिया या अपना मफरूज़ा पेश करूँगा। ये किस हद तक दुरुस्त है या किस हद तक गलत है, इसका फ़ैसला आप लोगों ने खुद करना है। नाज़रीन, आज से चंद रोज़ कबल वाक़या कुछ इस तरह है कि पुलिस का एक नाका लगा हुआ है और एक सफ़ेद कलर की कल्टस गाड़ी जो है वो मशकूक नज़र आने पर उसे रोका जाता है, और जैसे ही पुलिस उसे रोकती है तो वो गाड़ी जो है वो तेज़ी से दूसरी तरफ मुड़ जाती है। मशकूक नज़र आने पर पुलिस जो है उस गाड़ी का पीछा करती है और उसको रोक लिया जाता है। रोकने पर पता चलता है कि जिस गाड़ी को रोका गया है इसमें जो सवार शख्स है ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का सिक्योरिटी ऑफिसर है। इब्तदाई तौर पर उस शख्स की तलाशी ली जाती है। तलाशी लेने पर पता चलता है कि उस शख्स के पास आइस की कुछ मकदार, आइस नशे की कुछ मकदार, ड्रग की कुछ मकदार मौजूद है और इसके अलावा कोई सेक्सुअल जो है वो मेडिसन मौजूद है। ये तो इब्तदाई तहकीकात थी। इस पर जो है उस शख्स को जो है वो थाने लेकर जाया जाता है, पुलिस स्टेशन लेकर जाया जाता है। पुलिस स्टेशन लेकर जाने के बाद जो मज़ीद उस पर उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती है, उसके पास जो मोबाइल फ़ोन बरामद होता है उसका पासवर्ड ओपन करवा कर उसकी जब जांच की जाती है तो उसने एक बहुत बड़ा पिंडोरा बॉक्स ओपन कर दिया है, जो पाकिस्तान की तारीख़ में मेरा ख़्याल है ये अपनी तर्ज का पहला ऐसा केस होगा। और ये एक इंतहाई जो है अफसोसनाक और शर्मनाक केस है। होता कुछ इस तरह है कि उस शख्स के मोबाइल से कोई गालबन 5500 जो है वो नाजेबा वीडियोज़ जो हैं वो बरामद होती हैं, और वो नाजेबा वीडियोज़ आपकी हमारी इस कौम की बेटियों की हैं जिन्हें हम इस्लामिया यूनिवर्सिटी में सिर्फ़ और सिर्फ तालीम हासिल करने के लिए भेजते हैं। तफ्तीश पर वो शख्स अपना नाम जो है वो मेजर रिटायर्ड एजाज शाह बताता है और वो ख़ुद का बताता है कि वो इस्लामिया यूनिवर्सिटी का चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर है। और ये सब मवाद, और इस मवाद के बारे में जब पूछा जाता है तो उसका मौक़िफ़ था कि ये सब मवाद जो है ये इस्लामिया यूनिवर्सिटी की मौजूदा और फ़ारिग़ तालीम जो तुलबा हैं ये उनका जो है ये सेक्सुअल जो कंटेंट थे, जो वीडियोज़ थी, ये सारी वीडियोज़, ये फ़हश वीडियोज़ जो है ये उन तुलबा की हैं। और ये शख्स उन तुलबा को ब्लैकमेल करके उनको जो है वो यूनिवर्सिटी में पासिंग मार्क्स देने के लिए या पोजीशन देने के लिए उनको ब्लैकमेल करता रहा है। नीज़ ये आइस का नशा वो ख़ुद इस्तेमाल करने के लिए साथ यूनिवर्सिटी में फ़रोख्त भी करता है। ये आइस का नशा ख़ुद इस्तेमाल करने के साथ वो यूनिवर्सिटी में फ़रोख्त भी करता है। ये इब्तदाई रिपोर्ट थी जो पुलिस ने पेश की। इसके बाद मज़ीद तहकीकात के लिए उस शख्स को हिरासत में ले लिया गया है, जिस पर मज़ीद पता चला है कि ये शख्स जो है ये सिर्फ़ अकेला नहीं है, इसका पूरा नेटवर्क है। पुलिस के मुताबिक कुछ डिपार्टमेंट के HODs और कुछ सीनियर प्रोफेसर्स जो हैं वो इसके साथ शामिल हैं। ये बाकायदा ये जो गिरोह है ये बाकायदा तौर पर तालबात को जो है वो फेल होने का से डरा कर उनको अच्छे मार्क्स और अच्छे ग्रेड देने का लालच देकर उनका जो है वो जिनसी इस्तेमाल करते रहे और उनकी वीडियोस बनाते रहे। और बाद में ये भी इंकशाफ किया गया है कि ये लड़कियां सिर्फ ये लोग अपनी हद तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि ये जो लोग हैं ये बाकायदा सरकारी ओहदेदारों को फॉरवर्ड करते रहे हैं, उन तक पहुँचाते रहे हैं, सप्लाई करते रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे ये जो वाक़या था ये बहुत बड़े सवालात छोड़ गया है। जो पुलिस की तरफ से रिकॉर्ड जो है वो बयान किया गया है उसके मुताबिक DPO ने भी आई थिंक कल या परसों 1 या 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उसका कहना है कि यूनिवर्सिटी में जो है वो 113 ऐसे तालबात हैं जो सर्टिफाइड जो हैं वो क्रिमिनल्स हैं, जिनका बाकायदा पुलिस रिकॉर्ड मौजूद है। और ये जो है ये मामला आइस का और ये नशे का जो है इस पर साफ़ और शफाफ जो है वो तहकीकात हो रही हैं, और जो भी इसके ज़िम्मेदारान हैं उन पर जो है वो सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ये जो मामला है ये इस वक्त पाकिस्तान में टॉप ट्रेंडिंग है और ये बहुत ज़्यादा जितनी इसका मज़म्मत की जाए वो कम है। इस पर मेरे कुछ सवालात हैं और मेरे कुछ शुबहात हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा।
اچھا ناظرین، اس کے بعد جو ہے یونیورسٹی کے جو وائس چانسلر تھے ان کا جب موقف لیا گیا تو انہوں نے اس سے صاف وہ ڈینائی کر دیا، اس سے صاف انہوں نے منع کر دیا کہ یہ سب کچھ جو ہے یہ ایک جھوٹا اور محض ایک پروپیگنڈا ہے۔ اور انہوں نے کچھ سوالات اس پہ اٹھائے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو 5500 ویڈیوز کی بات ہو رہی ہیں، 5500 میں سے کیا کوئی ایک بھی طالبہ ایسی نہیں تھی جس نے اس کی رپورٹ کی ہو، یا وہ یونیورسٹی میں یا پولیس میں؟ اس سے پہلے آج تک یہ رپورٹ کیوں نہیں ہوئی؟ اور یہ ایک میجر کوسچن ہے۔ 1 2 4 5 یا 10 لوگوں کی بات ہو تو الگ بات ہے، 5500 میں سے کوئی ایک بھی انسیڈنٹ جو ہے ایسا رپورٹ نہیں ہوا۔ اس پر انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو ہے وہ پولیس اور کچھ حلقوں کی جانب سے ایک سوچی سمجھی سازش ہے۔ مزید وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ اس انسیڈنٹ کے بعد جو ہے وہ یونیورسٹی میں ہم نے جو 3 کمیٹیاں، آزادانہ کمیٹیاں بنائی ہیں جو ان کی تحقیقات کر رہی ہیں، اگر کوئی بھی شخص یا کوئی بھی جو ہے طالب علم یا کوئی بھی استاد پروفیسر جو ہے اس میں ملوث پایا جاتا ہے تو اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ ناظرین، اسلامیہ یونیورسٹی پاکستان کی ایک بہت بڑا ادارہ ہے جس میں تقریباً 65,000 طالب علم جو ہے بیک وقت تعلیم جو ہے وہ حاصل کر رہے ہیں، جس میں سے تقریباً 28,000 جو ہے وہ خواتین کی تعداد ہے۔ 28,000 خواتین جو ہیں وہ اسلامیہ یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ اس پر جو وائس چانسلر کا کہنا تھا کہ میری IG پنجاب سے درخواست ہے کہ اس پر شفاف جو ہے وہ انکوائری بٹھائی جائے، اگر اس میں جو ہے وہ یونیورسٹی ملوث ہے تو وہ بھی عوام کے سامنے اس کو لے کے آیا جائے، اور اگر یہ یونیورسٹی کے خلاف جو ایک منظم پروپیگنڈا کے طور پر یونیورسٹی کو بدنام کیا جا رہا ہے، اس پر جو ہے یہ ایک آزادانہ کمیٹی بنائی جائے جو اس کی انکوائری کرے اور رپورٹ پیش کرے۔ تو ناظرین، یہاں پہ یہ جو ہے یہ واقعہ یہ ایک بہت سنگین نوعیت کا واقعہ ہے۔ اس کا امپیکٹ جو لوگ، جن کے بچے، جن کے جو ہے عزیز، جن کی بہنیں، جن کی بیٹیاں اس یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں، یہ نہ صرف ان پہ امپیکٹ ڈالے گا، یہ بلکہ اس پوری سوسائٹی میں آگ کی طرح پھیل جائے گا۔ اس پر میرے کچھ جو ہے آبزرویشنز ہیں جو کہ بہت سنگین ہیں۔ ناظرین، اگر تو یہ واقعہ درست ہوا تو آپ سوچیں کہ ہماری جو تعلیم نسواں ہیں، تو کیا آپ لوگ یا میں اپنی بہن اور بیٹیوں کو اس طرح کے اداروں میں بھیجنا جو ہے وہ گوارا کریں گے؟ کیا یہ تعلیم نسواں میں ایک بہت بڑی رکاوٹ نہیں بنے گی؟ کیا میں نے اب اس کے بعد جو ہے وہ سوشل میڈیا پر بہت سے لوگوں نے دیکھا، انہوں نے کہا کہ جسم پیش کر کے جو ہے وہ ڈگری لینے سے بہتر ہے انسان جاہل گھر بیٹھا رہے۔ تو یہ ایک طریقے سے دیکھا جائے تو یہ بات بالکل درست ہے، لیکن تعلیم نسواں جو ہے یہ بہت ضروری ہے۔ ناظرین، ہم جب ہسپتال میں جاتے ہیں اپنی خواتین، اپنی بہن بیٹیوں کے ساتھ، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہماری بیٹی کو جو چیک کرے، جو ڈاکٹر اس کو چیک کرے وہ لیڈی ڈاکٹر ہو۔ بالکل ایسا ہی ہے، ہر کسی کی یہ کوشش ہوتی ہے، کیونکہ ان کی جو پرائیویٹ جو ہے وہ ڈیزیزز ہیں ہم میل ڈاکٹرز کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے۔ تو کیا اگر ہم اپنی بیٹیوں کو گھر میں بٹھا لیں گے تو یہ جو پڑھی لکھی لیڈی ڈاکٹرز آئیں گی، یہ کہاں سے آئیں گی؟ تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بھی ہمیں اپنی عزتیں جو ہیں وہ مردوں کے سامنے رکھنی پڑیں گی۔ لہٰذا جو ہے تعلیم نسواں کو کسی صورت بھی جو ہے وہ خاموش نہیں کروایا جا سکتا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جن بچیوں نے ان یونیورسٹیوں میں تعلیم حاصل کی ہے، کیا آپ کے خیال میں یہ جو واقعہ ہے یہ ان کے کریکٹر کو جو ہے وہ مشکوک نہیں کر دے گا؟ کیا لوگوں کے ذہن میں یہ کوسچن نہیں آئے گا کہ یہ بچہ یا یہ بچی اس یونیورسٹی میں پڑھی ہے جہاں سے 55,000 جو ہے وہ فاحش ویڈیوز برآمد ہوئی ہیں؟ تو کیا یہ ان سب بچیوں کے کریکٹرز کو جو ہے وہ داغدار نہیں کر دیا گیا؟ یہ بہت بڑا سانحہ ہے جس کے نتائج جو ہے ہمیں بھگتنا پڑیں گے ان فیوچر۔ لیکن اب تک جو ہے وہ اس پر جو ہمارا اعلیٰ حکام سے مطالبہ ہے کہ اس میں جو ہے اس کو لائٹ نہ لیا جائے، اس میں ایجنسیز کو شامل کر کے اس کی مکمل اور جامع تحقیقات کروائی جائیں، اور اس کے ذمہ داران کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ فیوچر میں ایسا کوئی بھی واقعہ جو ہے وہ رونما نہ ہو سکے، کسی میں اتنی جرأت نہ ہو کہ وہ ہماری بہن بیٹیوں کی طرف میلی نظر سے دیکھے یا ان کے کریکٹر پر کوئی بات کرے۔ ناظرین، یہ کچھ باتیں تھیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان حماد حسن کو اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم۔